आदरणीय सज्जनों माता एवं बहनों एवं नौजवान साथियों आपके ग्राम खगरा में सरस्वती पूजा के शुभ अवसर पर बाल कृष्ण जय श्री कृष्ण बाल मंडली अपने छोटे मोटे कलाकार लेकर उपस्थित हैं आपकी सेवा में। अगर कोई भूल से भी भूल हो जाए तो अपने बच्चे समझ के माफ कीजिएगा। आइए आज की रात को अल्लाह रुदल खंड से राज बंटवारा का ड्रामा रखा गया है। अगर कोई गलतियां हो जाए तो अपने बच्चे समझ के माफ कीजिएगा। तो सदा भवानी दाहिनी तो सदा भवानी दाहिनी यदि सन्मुखी रहता गणेश पहुंचते मिल रक्षक रे एज ब्रह्मा विष्णु महेश एज ब्रह्मा विष्णु महेश संग में एज ब्रह्मा विष्णु महेश संग में एज पार्वती थी मैया आज उनके संग में भूति पिचास प्रभु नाचे ताता भई जय हो जय हो। करू बखान ध्यान सुमरहु सरस्वती मैया ए जी नाटक करू बखान ध्यान सुमरहु सरस्वती मैया ए जी क्या बलियास तुम्हारी मैया एज पार लगा दे नहीं सुनो कहा मेरा घर है क्या मेरा नाम है बताने के लिए जा रहा हूं। हाँ अब पर था सुमरऊ हम सरस्वती के जा बचा भी हा भा रल सा बहाम I'm
Bye.
لال حسين سجنو ناج محبا پڑتا ہے میرے پتا جی کا نام ناج برجا سرسنگ میری ماں کی نام رانی دولا کہتے ہیں میں اس ناج محبے میں دو بھائی کا بھیاری ہوں چھوٹے بھائی کا نام چاکی رودل سنگ کہتے ہیں میرا نام امر پٹیال سنگھ ہے میں دو بھائیاری میں دو بیٹے ہیں بڑے بیٹا امرجیت اندل کمار بڑے بیٹا اور چھوٹے کا نام امرجیت کمار ہے اب میں یہاں سے اپنی محل کی اور چلوں گا اور ذرا سپاہی سے خبر کر اپنے راج دربار کو پرستھان کروں گا ارے سپاہی अरे बातोवा के संग भागल जाय छे गे बकरिया خوش رہو گور لاغے چھیا مست رہو گور لاغے چھیا اب انانے مارل کر اے بتاؤ جی تم پرنام کرتے ہو کی مجاک کرتے ہو تو ہمار بو علی گور لاغے چھیا علی ایک ایک بات سنن کیا انانے مارل کر بو کیا مارے چھو ہم چھٹی جائے گا تم راج دربار کی سپاہی ہو جی سیٹرنگ والا ابھی یہ پلائے میں سے نکل لے ہمرے میں ڈھوک دیتے رہے کاتی ٹھوکو سنو جی پلائے میں سے نکل کے ہمرے میں ڈھوک دیتے رہے सिंहासन लगाओ जी और तुम तो जानते हो हाँ से जाने चाहिए कि मैं राज दरबार में रहकर जी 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 राज दरबार में न्याय का काम करता हूँ जी जी ये बताओ बेटा इंदल और
अमरजीत दोनों गुरु पाठशाला गए हैं महाराज, उनको सुबह में खाना खिला करके पिट्ठी पर बस्ता बैग में दे करके और स्कूल पाठशाला को लाइन धरा दिए महाराज। और छात्र भाई उदय चंद का अभी तक तो कोई खबर नहीं आया है ना, ना। वो तो हर हमेशा जंगल ही जंगल चलता रहता है। तू तो जानते छह छोटका भाई केहन हो सबसे पीछा को हो सबसे बलगर हो। सुनो जी, मैं इस वक्त अपनी महल की ओर जा रहा हूँ जी, तुम राज दरबार का सही से ड्यूटी तो करना। क्यों नहीं आहो बतिया तरम गईल भैया बिरयाल हसिंग के जो महला जाहो।